अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स एंड रीडर्स, मैं यूट्यूब चैनल आमसा नावल में आपकी होस्ट आमिसा फातिमा। तेरी दीवानगी रोमांटिक नावल, एक्सट्रीम रूड हीरो, रिच हीरो, फोर्स मैरिज बेस्ड मिसअंडरस्टैंडिंग बेस्ड नावल है। लिसनर्स अपने कमेंट्स लाइक और शेयर ज़रूर कर दिया करें और आने वाली हर वीडियो आप तक शेयर हो सके। बढ़ते हैं आज के नावल की जानिब, जो कि आज बहुत ही इंटरेस्टिंग और हार्ट टचिंग होने जा रहा है। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। वो गहरी नींद में थी जब मोबाइल की वाइब्रेशन पर उसकी आंख खुली थी। सुबह के 7 बज रहे थे। रात को भी रोते रोते वो बहुत लेट सोई थी, जिसके बाइस फजर की नमाज भी कज़ा हो गई थी। मोबाइल पर कासिम का नंबर देखकर उसने जल्दी से कॉल अटेंड की थी, मगर दूसरी जानिब जो उसे खबर दी गई थी, इतने दिनों बाद सुलेन का चेहरा सच्ची खुशी से जगमगा उठा था। आप सच कह रहे हैं, पापा को होश आ गया है, वो कोमा से बाहर आ चुके हैं। मैं बता नहीं सकती कि मैं किस कदर खुश हूँ। सुलेन उसे जल्दी से हबीब साहब के पास पहुंचने का कहती बेड से उठी थी कि इतने दिनों की ज़हनी टेंशन के बाद उसे खुशी की खबर मिली और उसका दिमाग बिल्कुल रिलैक्स कर दिया था। वह जल्द अज जल्द उनके पास पहुंच जाना चाहती थी। हॉस्पिटल जाने की तैयारी, डॉक्टर्स को कॉल करके उनकी सिक्योरिटी मजीद बढ़ाने की हदायत की थी। अब वो किसी किस्म का रिस्क नहीं लेना चाहती थी। मैम सर आपको नाश्ते पर नीचे बुला रहे हैं। दिल जो बेड पर औंधी लेटी तकिए में मुंह दिए पड़ी थी, मुलाजमा की बात सुनते अब बात फिर अनसुनी करती आंखें मौन गई थी। रात से ही उसने जुरैन के साथ अपना कमरा अलहदा कर लिया था। दूसरे कमरे में सोई थी। जुरैन बिल्कुल खामोश था और उसने दिल को उसके लिए बिल्कुल भी नहीं टोका था, मगर उसे नाश्ते के लिए ना आता देखकर वो 3 बार मुलाजमा को भेज चुका था, लेकिन हर बार उसे यही खामोशी इनकारी था। पता नहीं अब क्यों ये सब ड्रामा कर रहे हैं। अगर इतनी ही फिक्र है तो खुद क्यों नहीं बुलाने आ जाते, मगर क्या करें बेचारे, अकड़ जो इतनी रखते हैं और उसे कैसे साइड पर रखें। दिल खुद ही कुर्ती, शायद भूख होने की वजह से ऐसे ही पड़ी रही थी और फिर भी दिल अब जुरैन शाह की कोई भी बात ना मानने का इरादा कर चुकी थी, ताकि खुद ही तंग आकर उसे छोड़ दे। इन्हीं सोचों में मगन थी जब दरवाज़ा खुलने के साथ भारी कदमों की आवाज़ गूंजी थी। कमरे में फैलती उसकी सहर अंगेज खुशबू पर दिल ने अपनी सांसें रोकी थी। जुरैन ने बिना कुछ बोले बेड के करीब पहुंचकर उसकी जानिब झुकते उसका बाजू थाम कर खींचा था और दिल इस अचानक हमले के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं थी। लड़खड़ाते कदमों से दूर खड़ी सीने से जा टकराई। क्या बदतमीजी है, आपके साथ मसला क्या है? दिल उसके सीने पर हाथ रखती, नाश्ता करो जल कर। जुरैन उसका हाथ थामे वे जल्दी से, अच्छा नहीं करना। दिल बजीद थी, तुम मुझे सख्ती करने पर मजबूर कर रही हो। जुरैन ने गुस्से से उसे घूरा था। मुझे आपके साथ नहीं चलना, प्लीज जाने दे मुझे। दिल उसके बेहद करीब होने पर नजरें चुराते हुए बोली थी। जुरैन ने बहुत गौर से उसके गुलाबी पड़ता चेहरा देखा था और उसके बदले बदले अंदाज तो जुरैन काफी दिनों से नोट कर रहा था। यह अचानक तुम मुझसे इतना गुरेज क्यों बरतने लगी हो? कहीं मोहब्बत तो नहीं होगी तुम्हें मुझसे? दिल का गुलाबी पड़ता नाक खींचते हुए वो उसकी दुखती रंग छेड़ गया था। मैं अभी इतनी पागल नहीं हुई कि आप जैसे पत्थर से मोहब्बत करूं। दिल उससे हाथ छुड़ाती रुख फेर कर खड़ी हुई थी। जुरैन की मुस्कुराती नजरें उसे पजल कर रही थी। अब छुपाने का कोई फायदा नहीं, जानता हूँ तुम खुद ही मुझसे मोहब्बत करने से नहीं रोक पाओगी। दिल को लगा था जैसे जुरैन उसका मजाक उड़ा रहा हो। वो एकदम कदम वापस लौटी थी। समझते क्या है आप खुद को? नफरत करती हूँ मैं आपसे, शदीद नफरत है। और इतनी तो मेरे खानदान वालों की वजह से भी नहीं हुई होगी। उन्हें मुझसे नफरत तो हमेशा नरवा सलूक ही रखा। मुझसे आपकी तरह दो रुखे नहीं थे। कभी करीब आकर नरमी से बरतना और सबके सामने मुझे इज्जत का दिखावा करना करके मेरे जज्बात के साथ खेलना, और कभी मुझे मेरी बेइज्जती करके मेरी औकात याद दिलाना। मैं तंग आ गई हूँ आपके खेल से। बाबा आप मुजरिम है ना आपके, तो ऐसा करे मुझे खत्म कर दे। इस तरह आपके इंतकाम की भी आग बुझ जाएगी और मेरी अजियत भी खत्म हो जाएगी। दिल उसके हाथ थाम कर अपनी गर्दन पर रखती इस वक्त अपने हवासों में नहीं लगी थी। जुरैन को शिद्दत से अपनी गलती का एहसास हुआ था। उसने किसी और के लिए किए गए सजा और इस मासूम लड़की को देनी चाहिए जो बेकसूर थी और न जाने कब से न करदा गुनाहों की सजा सहती आ रही थी। जुरैन शाह को लगा था वो इस प्यारी सी लड़की का दिल बहुत आराम से जीत लेगा, उसकी मायूस भरी जिंदगी में अब मोहब्बत और खुशियां भर देगा, रंग भर देगा। मगर आज दिल की हालत देखकर उसे लगा था वो बहुत टूट चुकी है, जिसे अब जुरैन बहुत नरमी और मोहब्बत से जोड़ना था। लेकिन इससे भी पहले जुरैन ये जानना चाहता था क्या वाकई वो उससे मोहब्बत करती थी या बिला वजह किसी खुशफहमी में मुब्तला हो रहा था। अगर तुम मुझसे मोहब्बत नहीं करती तो अब अपने दिल को इस नए रोग के लिए तैयार कर लो, क्योंकि जुरैन शाह बेपनाह मोहब्बत करने लगा है तुमसे। अब सारी जिंदगी मेरे साथ ही रहना है तुमने, तो इसके लिए मोहब्बत होना तो लाजिम है। जुरैन अपने प्लानिंग के बारे में सोचता मुस्कुराया था और उसे बिना दिल से अपने गिरेबान आज़ाद करवाए और उसके गिर्द हिसार खींचा, मगर बोला कुछ नहीं। दूर रहे मुझसे। दिल ने मजीद तैश में आते हुए उससे दूर होना चाहा था इससे पहले कि जुरैन कुछ बोलता।
जब दरवाज़ा नॉक हुआ और दिल झटके से उसके दूर हुई थी। सर, नताशा बीबी जी आई हैं आपसे मिलने के लिए, मुलाजिमा इतला देती पलट गई थी, जबकि उस लड़की का नाम सुनते ही ज़ुरैन के चेहरे पर मुस्कुराहट बिखरी, जिसे दिल ने बहुत ही गौर से देखा था। ज़ुरैन कुछ बिना पलटे बोले ही निकल गया, मतलब तो इसे कहीं और जगह बची थी। सुलैन शदीद गुस्से के आलम में आगे बढ़ी थी। अब मजीद दूर खड़े होकर सामने का मंजर नहीं देख सकती थी। इब्तहाज गैज़ो गज़ब की कैफियत में खड़ा अपने कदमों में घिरी लड़की पर बरस रहा था, जो बुरी तरह से रोती हुई उसे कोई बात मान जाने की मिन्नत कर रही थी। क्या हो रहा है ये सब? आपको ज़रा शर्म नहीं आ रही एक मासूम लड़की के साथ ये सब करते हुए? सुलैन ऊंची आवाज़ में चिल्लाई, उसके करीब गई थी और झुककर उसकी बुरी तरह कपकपाती लड़की को इब्तहाज के आगे से उठाया। वट, क्या बकवास है ये? सुलैन के इल्ज़ाम पर इब्तहाज का दिमाग घूम गया था। आप बताएं, क्या बेहूदगी चल रही है यहाँ? क्या करना चाह रहे थे आप इस लड़की के साथ? वो तो शुक्र है मैं टाइम पर आ गई, वरना आप इस लड़की के साथ भी वही करते जो आज तक न जाने कितनी लड़कियों के साथ कर चुके हैं। सुलैन बिना इर्द गिर्द मौजूद इब्तहाज के आदमियों की परवाह किए जो मुंह में आया बोलती चली जा रही थी। उसके हर लफ्ज़ के साथ इब्तहाज का गुस्सा आसमान को छू रहा था। दिल ने अपने पास खड़ी अपने से भी कई ज़्यादा जज्बाती लड़की को अफसोस भरी नज़रों से देखा। मामला असल में क्या था और वो समझ क्या रही थी? इतने लोगों के सामने अपने शौहर पर इतना बड़ा इल्ज़ाम लगा रही थी। आसिफ समेत वहाँ मौजूद तमाम लोगों के सर बिल्कुल झुक गए थे। आसिफ को अब इब्तहाज के हाथों अपनी दुर्गत बनती साफ नजर आ रही थी। आज उसकी कोई न कोई हड्डी तो लाजमी टूटने वाली थी। इसने इब्तहाज की इजाज़त के बगैर सुलैन को यहाँ लाने की बहुत बड़ी गलती कर दी थी। क्या बेहूदगी करते देखा है तुमने मुझे इस लड़की के साथ? इस सारी बकवास से पहले ज़रा वो बताना पसंद करो कि तुम इब्तहाज भी इर्द गिर्द मौजूद लोगों की परवाह की हैं। सुलैन का बाजू दबोच कर उसे अपने करीब करते दबे लहजे में दहाड़ा था। उसकी जुलस्ती सांसों की तपश जारहाना अंदाज पर सुलैन लम्हे भर को सहम कर खामोश हुई थी। तो फिर कौन है ये लड़की और यहाँ क्यों रोती बिलखती क्या कर रही है? सुलैन सबके सामने इब्तहाज की इस वहशी गुर्बत पर हाइफ हुई थी। इब्तहाज के इशारे पर आसिफ और दिल के अलावा बाकी सब वहां से निकल गए थे, मगर इब्तहाज ने सुलैन को अभी भी अपनी गिरफ्त से आज़ाद नहीं किया था। ये लड़की तो मुझसे ज़्यादा पागल है। भला कोई इतनी खतरनाक शोर से ऐसे कैसे पंगे ले सकता है? ये भी कोई मेरी ही बहन है जिसे बिना सोचे समझे और करने की आदत है। दिल सुलैन की जानिब देखती अफसोस से सोच कर रह गई थी। तुम हमेशा इल्ज़ाम लगाकर वजाहत क्यों मांगती हो? तुम मेरी नरमी का अब मजीद नजायज़ फ़ायदा नहीं उठा सकती। अब मैं तुम्हें बताऊंगा इब्तहाज लगारी कितना जालिम और सफाक है। इब्तहाज झटके से दूर करते हुए दहाड़ा था। सुलैन लड़खड़ाती जब दिल ने करीब आकर उसे सहारा दिया। ऐसा कुछ भी नहीं है जैसा आप समझ रही हैं। आपके शोहर मेरे साथ कुछ गलत करने वाले नहीं थे, बल्कि उन्होंने तो मेरी बहुत मदद की है। वो इज्जत के मुहाफिज हैं, लुटेरे नहीं। दिल की बात सुनकर सुलैन ने ठिठक उसकी जानिब देखा, जिस पर दिल उसे अपने साथ हुआ तमाम वाक़या बताने लगी थी। वो लड़के दिल को उठाकर ले जा रहे थे। जब उसकी खुशकिस्मती से वहां से गुजरते इब्तहाज ने उसकी आवाज़ सुननी थी, जिस पर एक लम्हे की देर किए बगैर वो उस तक पहुंचते इब्तहाज ने इन तीनों लड़कों को दंग करके रख दिया था। उसी के पूछने पर दिल ने उसे घर छोड़ने पर इस सिचुएशन में फंसाने की सारी बात बताई थी। इब्तहाज ने उसके इनकार के बावजूद ज़बरदस्ती ज़ुरैन का नंबर पूछकर उसे कॉल कर दी थी। दिल ज़ुरैन के पास वापस नहीं लौटना चाहती थी, इसलिए वो इब्तहाज को और ज़ुरैन के हवाले न करने की मिन्नत कर रही थी, जिसे देखकर सुलैन इसकी बात को किसी और रुख पर ले गई थी। सारी हकीकत जानकर सुलैन का सर नदामत से झुक गया था। गुस्से में वो इब्तहाज पर बहुत बड़ा इल्ज़ाम लगा गई थी। हबीब साहब की गुमशुदगी की वजह से इस कदर परेशान और ज़हनी अजियत का शिकार थी कि एक लम्हे की सोचने की जहमत किए बगैर इस पर इल्ज़ाम कर गई। आई एम सॉरी। सुलैन ने बहुत दिक्कत से इब्तहाज के सामने ये अल्फाज अदा किए, जिसका बिना कोई जवाब दिए इब्तहाज आसिफ की जानिब बढ़ा था। इब्तहाज का उठने वाला जोरदार थप्पड़ आसिफ को होश भुला गया था। वो लड़खड़ाकर नीचे गिरा था। अपने सुनोते गाल पर हाथ रखे उसने रहम तलब नजरों से सामने खड़े इब्तहाज की जानिब देखा। सुलैन और दिल हक्का बक्का सी मुंह पर हाथ रखे ये सब देख रही थी। सुलैन को इब्तहाज के स्नेह रूप से बहुत डर लगने लगा था। अपनी बीवी का गुस्सा मुझ पर तुम मत निकालो। आसिफ थप्पड़ खाने के बावजूद भी बोलने से बाज नहीं आया। इब्तहाज उसे खूनहार नजरों से घूरता हुआ वहां से निकले। आई एम सॉरी, मेरी वजह से आप दोनों हस्बैंड वाइफ के दरमियान प्रॉब्लम्स आ गई। दिल अपनी वजह से इन दोनों के दरमियान मिसअंडरस्टैंडिंग आती देखकर शर्मिंदा हुई थी। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं, आपको गिल्टी होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं। हम दोनों सिर्फ प्रॉब्लम्स ही हैं, इसके अलावा कुछ नहीं। सुलैन को वो मासूम प्यारी सी लड़की बहुत पसंद आई थी। एक अपनाई सी महसूस हो रही थी उससे। वो उसे लिए सोफे पर आन बैठी थी। तुम बताओ, तुम क्यों छोड़ आई हो अपने हस्बैंड को? क्या वो अच्छा इंसान नहीं है? जानना चाहती मुझे बताओ सारी फिल्म। उस शख्स को छुटकारा दिलवाने के लिए मैं तुम्हारी हर मुमकिन हद तक मदद करने की कोशिश करूंगी। सुलैन ने शोहर के जिक्र पर दिल की आंखों में नमी उतरती देखी थी, इसलिए वो गुलामियत से उसके
ہاتھ تھامتے ہوئے بولی، بتائیں انہیں پلیز، بہت اچھی طرح مدد کریں گے یہ آپ کی۔ دوسروں کا دل توڑنے کی ان سے زیادہ اچھی ٹریننگ کوئی نہیں کروا سکتا۔ ابتہاج کی طنز میں ڈوبی آواز پر وہ دونوں چونک کر سیدھی ہوئی تھی۔ یہ آپ کے ہسبینڈ آ چکے ہیں، خاموشی سے بنا کوئی چوں چرا کیے اس کے ساتھ چلی جاؤ، ورنہ میں واپس اسی جگہ چھوڑ آؤں گا جہاں سے لایا تھا۔ دل زرین کے ساتھ نہیں جانا چاہتی تھی، مگر ابتہاج کے دھمکی امیز انداز پر اس نے مدد طلب نظروں سے سلین کی جانب دیکھا۔ یہ کیا طریقہ ہے کسی کو اپنے گھر بھیجنے کا؟ اگر اس لڑکی کی جگہ آپ کی سگی بہن ہوتی تو اس کو بھی ایسے ہی دھمکی دے کر رخصت کرتے۔ سلین کو ابتہاج کا انداز بہت ناگوار گزرا۔ نہیں، تب یہاں تک نوبت ہی نہ آتی، کیونکہ اس کو میں اپنے گھر گھسنے بھی نہ دیتا۔ ابتہاج کی بات سن کر سلین کے ساتھ ساتھ دل بھی حیرت زدہ رہ گئی تھی۔ ابتہاج نے موازنے میں دل لاکھ درجہ بہتر تھا، لیکن پھر بھی دل اسی لمحے زرین نے وہی قدم رکھا۔ دل کو صحیح سلامت اپنے سامنے دیکھ کر اس کے رگوں پہ طمانینت اتر آئی تھی۔ وہیں ابتہاج نے ساری حقیقت جان کر اس کی دھڑکنیں ابھی تک جگہ نہیں لے پائی تھی۔ اگر ابتہاج بر وقت اس دل کی مدد نہ کرتا تو اسے خدا نخواستہ کچھ ہو جاتا۔ اس کے آگے تصور کرتے ہی زرین نے اپنی روح فنا ہوتی محسوس ہوئی تھی۔ اسے دل پر بہت غصہ آ رہا تھا، مگر اس وقت وہ ہر چیز بھولائے صرف اسے اپنے سینے سے لگا کر اسی کے صحیح سلامت ہونے کا یقین کرنا چاہتا تھا۔ زرین کی پکار پر دل اپنے قدموں سے اس کی جانب اٹھنے سے روک نہیں پائی تھی۔ اگر ابھی تھوڑی دیر پہلے ہی وہ جس حادثے کا شکار ہوتے بچی تھی، اس کے بعد ایموشنلی وہ بالکل سٹیبل نہیں تھی۔ وہ جس شخص کی دوبارہ کبھی صورت دیکھنے کا ارادہ کر چکی تھی، اسے یوں سامنے دیکھ کر خود پر اختیار کھوتی اس کے قریب کرنے سے سینے سے لگتی بری طرح روتی تھی۔ زرین نے کسی قیمتی متاح کی طرح اسے پوری طرح سے خود میں سمو لیا تھا۔ تھینک یو سو مچ مسٹر ابتہاج، آج آپ نے مجھ پر جو احسان کیا ہے وہ میرے لیے میری زندگی سے بڑھ کر ہے۔ اگر آئندہ کسی بھی مدد کی ضرورت درکار ہو تو مجھے آپ ایک کال پر حاضر ہو جاؤں گا۔ تھینکس اگین۔ زرین دل کو اسی طرح سینے سے کھینچتے ہوئے بولا اور اسے ساتھ لگائے وہاں سے نکل آیا۔ سلین اس معصوم سی لڑکی کو اتنا پروٹیکٹیو شوہر دے کر ابتہاج کے آگے ایک بار پھر اپنی بات غلط ہو جانے پر شرمسار ہوئی تھی، مگر یہ شرمندگی بہت تھوڑے ٹائم کے لیے ہی تھی۔ اگلے ہی لمحے اسے اپنے بابا کے خیال ذہن میں آتے ہی وہ تیش کے عالم میں ابتہاج کی جانب بڑھی تھی۔ میرے بابا کہاں ہیں؟ کدھر غائب ہیں؟ کیا ہے انہیں؟ آخر آپ کی دشمنی کیا؟ کیوں مارنا چاہتے ہیں؟ آپ نے ابتہاج کے گریبان پکڑے۔ تیش کے عالم میں بولتی اس کا خوف بھول چکی تھی۔ میں تمہارے کسی سوال جواب دینے کا پابند نہیں۔ ابتہاج اس کی لال سوجی ہوئی آنکھوں میں نظریں چراتے ہوئے اس کا ہاتھ جھٹک دیا۔ پابند ہیں آپ میری ہر بات کا جواب دینے میں؟ مجھے آپ نے اپنا پابند بنا رکھا ہے، جیسے آپ کو بھی میرا پابند ہونا پڑے گا۔ ابتہاج کا دماغ سلین کی الزام تراشی پر پہلے ہی بہت ابھر رہا تھا، جبکہ دوسری طرف سلین کو بھی اس کا یوں روڈ بیہیو کرنا غصہ دلا گیا تھا۔ جو کچھ اس کی لائی میں چل رہا تھا وہ بہت زیادہ ذہنی ٹینشن کا شکار تھی۔ دونوں غیظ و غضب میں بپھرے آمنے سامنے کھڑے ایک دوسرے کو گھور رہے تھے۔ اور ریلی، کیا واقعی میں نے تمہیں اپنا پابند بنا رکھا ہے؟ ابتہاج 2 قدم آگے بڑھاتا درمیانی فاصلہ ختم کرتے اس کے بے حد قریب آن کھڑا ہوا تھا۔ اس کی مانی ہیزی پر سلین کا چہرہ لال ہوا تھا اور اس کی اس قدر نزدیکی پر گھبرا کر وہ فوراً پیچھے ہٹی تھی، مگر ابتہاج نے اس کی کمر میں بازو حمائل کرتے ہوئے اپنے مزید قریب کر کے کھینچا تھا۔ جانتی ہو پابند کیسے کیا جاتا ہے؟ سلین کا چہرہ تھوڑی سی تھام کر اونچا کرتے ہوئے ابتہاج نے اس کی آنکھوں میں جھانکا، گمبھیر تپش میں بولا تھا۔ سلین کو بالکل بھی اندازہ نہیں تھا اس کا بولا گیا لفظ اس پر بھاری پڑ جائے گا۔ آپ بات کا رخ بدل کر غلط رخ پر لے کے جا رہے ہیں۔ سلین اس کی اتنی قربت پر کپ کپانے لگی۔ ابتہاج کا چہرہ اس کے اتنے قریب تھا کہ اس کے بولنے پر بھی اس کے لب سلین کی ناک پر ٹچ ہو رہے تھے۔ مٹھیاں پیچھے وہ بہت مشکل سے یہ سب برداشت کر رہی تھی۔ جب بھی وہ ابتہاج سے نفرت کرنا چاہتی تھی، یہ شخص ہر بار اس کے اتنے ہی قریب آ کر اس پر اپنا زہر پھونک دیتا تھا۔ وہ چاہ کر بھی اسے دور نہیں جا پاتی تھی۔ ابھی ہی تو اپنے سیدھے رخ پر آ رہا ہوں۔ ابتہاج نے اس کے کان کی لو پر شدت بھرا لمس چھوڑتے ہوئے اپنی اندر لگی ہوئی آگ کو کم کرنا چاہا۔ وہ زندگی میں اب صرف اس لڑکی سے محبت کرنے کا خواہشمند ہے۔ اس پر نیا الزام لگا کر اسے تکلیف پہنچا چکی تھی۔ وہ ہمیشہ بے بس ہو جاتا تھا۔ سلین اس کے دھکتے ہوئے لمس پر لرز گئی تھی۔ ابتہاج لگانے کی قربت برداشت کرنا اس کے بس سے کی بات نہیں تھی۔ میرے بابا کہاں ہے؟ سلین لرزتی آواز میں بمشکل اتنا بول پائی تھی۔ میرے پاس ہیں، اگر تم چاہتی ہو وہ صحیح سلامت رہیں۔ اگر ملنا چاہتی ہو تو تمہیں 1 ہفتے کے لیے میرا پابند رہنا ہوگا، اور اس کے بعد جو تم کہو گی وہی ہوگا۔ ابتہاج کے ہونٹوں نے اب سلین کی سوجی ہوئی آنکھوں کو نرمی سے چھوا تھا۔ سلین کی آنکھ سے آنسو ٹوٹ کر گال پر پھسلا تھا، جسے ابتہاج نے بے مول ہونے سے پہلے ہی اپنے لبوں سے چن لیا تھا۔ سلین کا وجود لرزنے لگا تھا۔ اگر وہ ابتہاج کے سہارے پر نہ کھڑی ہوتی تو اب تک زمین بوس ہو چکی ہوتی۔ وہ اکیلے لڑتے لڑتے تھک چکی تھی۔ اس کا دل اسی شخص کی محبت کا طلبگار تھا۔ اس کی اصلیت اس کے منہ کے سامنے سن لینے کے باوجود وہ یقین نہیں کر پا رہی تھی۔ کبھی کبھی تو وہ ابتہاج کی
वकालत करते करते अपने दिल में उलझ जाती थी। आप क्यों कर रहे हैं ये सब? मैंने और मेरे पापा ने आहर क्या बिगाड़ा है आपका? वो बीमार है, प्लीज उन्हें अपनी इस दुश्मनी में मत घसीटिए। अब मुझसे अपना हर बदला निकालें, जैसा चाहे सलूक करें, कुछ नहीं करूंगी, मगर प्लीज मेरे पापा को कुछ मत कहिएगा। सुलेन अपने पापा का सुनकर आंसू नहीं रोक पाई थी। इब्तिहाज अब की बार उसके आंसू के आगे कमजोर नहीं पड़ना चाहता था। बहुत मुश्किल से उसने अपने दिल को मजबूत रखा था। तो फिर इस एक हफ्ते में तुम्हें मेरा पाबंद होकर रहना पड़ेगा। जो मैं कहूँगा वही करोगी, यही शर्त है। अगर तुम अपने बाबा से मिलना चाहती हो तो बोलो, मंजूर है। सुलेन के आंसू साफ करते हुए उसने हथेली उसकी जानिब बढ़ाई थी, जिस पर एक सेकंड के लिए भी सोचे बगैर सुलेन अपना कपकपाता हाथ रख दिया। थैंक्स, ये एक हफ्ता मेरी जिंदगी का सबसे हसीन होने वाला है। मौत को अपने गले लगा सकता हूँ। इब्तिहाज उसको मोहब्बत पाश नजरों से देखता हुआ अपने लिए वहां से निकल गया था। पूरा रास्ता जुरैन ने उससे कोई बात नहीं की थी। तने हुए तासरात के साथ पीछे वो खामोशी से ड्राइविंग कर रहा था। दिल भी उसे पूरी नाराजगी जाहिर करती हुई उसकी जानिब रुख मोड़े गाड़ी से बाहर देखती रही, मगर ध्यान सारा जुरैन की जानिब ही था। अचानक किसी ख्याल आते हुए जुरैन की जानिब पलटी थी। आई एम सॉरी, मेरी वजह से आप डिस्टर्ब हुए। आपकी फियांसी को तो बहुत बुरा लगा होगा ना, आप इस तरह उसे छोड़कर आ गए। अब वापस मुझे घर देख कर आप मजीद नाराज हो जाएगी। वो उसे यहाँ करीब ही मेरी फ्रेंड का हॉस्टल है, आप प्लीज़ मुझे वहाँ ड्रॉप कर दें। दिल बहुत सोच कर बोलती जुरैन को राजी करने की कोशिश करने लगी थी। उसे इस वक्त जुरैन के इतने संजीदा अंदाज से डर भी लग रहा था। जस्ट कीप क्वाइट। जुरैन की सर्द सपाट आवाज़ पर दिल खामोश होकर सीधी वापस होकर बैठ गई थी। घर पहुंचकर जुरैन ने उसे कोई बात नहीं की थी। गाड़ी से उसे हाथ थाम कर लगाते हुए अंतर की जानिब बढ़ गया था। जाओ जल्दी से फ्रेश होकर आओ, मैं वेट कर रहा हूँ तुम्हारा। दिल को अपने बेडरूम में लाकर उसने अलमारी से कपड़े निकालकर उसे थमाए थे। दिल ने एक नज़र अपने मलगजे हुलिया की जानिब देखा था और खामोशी से लिबास उसके हाथ से थामती हुई वाशरूम की जानिब बढ़ गई। उस वक्त वो जुरैन की गहरी नज़रों से दूर जाना चाहती थी। जानबूझकर वाशरूम में टाइम लगाती पौने घंटे बाद जुरैन की चले जाने की तसल्ली करती बाहर निकली थी, मगर उसे बाहरी सोफे पर बुरजुमान देखकर दिल दांत पीस कर रह गई थी। वो इतनी अहमियत क्यों दे रहा था? वो लड़की नताशा कहाँ गई थी? दिल की मौजूदगी का एहसास करने के बावजूद भी जुरैन ने मोबाइल से नजरें नहीं हटाई थी। वो जानता था दिल पहले ही बहुत पजल हो रही है। वो उसे मजीद परेशान नहीं करना चाहता था। दिल मिरर के सामने खड़े गीले बाल सुलझाते हर सेकंड के बाद उस पर नजर जरूर डालती थी, मगर जुरैन के रवैये से बुरी तरह उलझ रही थी। न वो उसे इस तरह से घर से निकल जाने पर डांट रहा था और ना ही उससे कोई और बात कह रहा था। अच्छा, इस तरह सब्र करने वाला ये शख्स कभी नहीं रहा। चलो, बाल सुलझाकर अभी ब्रश करके रख ही रही थी जब जुरैन ने उसके सर पर आन पहुंचा था। उसकी गहरी नजरें पूरी फुर्सत से दिल के वाइट ड्रेस पर में रोशनियां बिखेरे हुस्न सरापा का जायजा ले रही थी। दिल ने पहले ही आधा ओढ़ा रेड और दुपट्टा अपने गिर्द मजीद दुरुस्त किया। जुरैन बहुत गौर से उसकी हरकत के देख रहा था। बेसाख्ता होंठों को मुस्कुराहट खींची और अभी बाल खुश करने में उसे बहुत नींद आ रही है। दिल दराज खोलकर ड्रायर निकालती फौरन निकल गई थी। मैं आई हेल्प यू? जुरैन ने उसकी कलाई अपनी गिरफ्त में लेती हुई ड्रायर हाथ से ले लिया था। मुलाहजा कर रही थी जो अब स्विच ऑन करता ड्रायर का रुख अपने बालों की जानिब मोड़ चुका था। मैं खुद कर लूंगी। दिल ने घबराकर उससे ड्रायर वापस लेना चाहा, मगर जुरैन उसका हाथ अपने हाथ में गिरफ्त कैद करता हुआ अपने काम में मसरूफ रहा। जुरैन के हाथ से अपने बालों में चलते महसूस करते उसका दिल जोर जोर से धड़कने लगा। वो तो पहले ही अपना सब कुछ उस शख्स पर कुर्बान कर चुकी थी। ये सब करके अब वो न जाने कौन सा सिस्टम ढहाना चाहता था। उस पे बाल खुश करके जुरैन अपने साथ लिए कमरे से निकल गया। उसका रुख वेटिंग डाइनिंग टेबल की जानिब था। दिल बेजान गुड़िया की तरह उसके साथ खींची चली जा रही थी। उसके इनकार पर कौन सा जुरैन ने उसकी सुन लेनी थी। बैठो और ये सारा खाना खत्म करो, जब तक तुम ये नहीं खाओगी यहाँ से उठ नहीं सकती। जुरैन इस बात से कहा था कि दिल ने सुबह से एक लुकमा भी नहीं लिया होगा, तो उसे तो ये समझ ही नहीं आ रही थी कि बिना खाए पिए ये धान पान सी लड़की चल फिर कैसे रही है। जुरैन ने इस नए आर्डर पर दिल का जब्त जवाब दे गया था। उसे यही महसूस हो रहा था कि उसकी हालत के पेश नज़र जुरैन उस पर तरस खाकर ये सब कर रहा है। वो एक एक झटके से कुर्सी से उठकर खड़ी हुई थी। मुझे नहीं खाना, आप मुझे चाबी से चलने वाली गुड़िया समझ कर रखा है। जैसे मुझे चलाएंगे मैं वैसे ही करूँगी। मुझे आपके साथ नहीं रहना, तलाक चाहिए। दिल की बात अभी पूरी नहीं हुई थी जब जुरैन ने उसे पिछाने खींचा था और सीधी की उसकी गोद में जा गिरी। क्या बदतमीजी है ये, छोड़े मुझे। जुरैन ने उसे पूरी तरह से अपने हिसार में लेकर कैद कर लिया था और उसके बाजू उसके नान वे घड़े थे। और जब उसकी मोहब्बत उसके पास आ चुकी थी, जब तक खाना नहीं खाओगी मेरी गोद में बैठकर खाना पड़ेगा। जुरैन रिलैक्स होकर चेयर पर टेक लगाए बैठता हुआ बोला था और अपने बाजू में गड़े दिल के नाहनों को भी कोई परवाह नहीं थी और उसे दिल पे गुस्से से घूर कर उसे देखा था। वो जानती थी कि ये शख्स कितना जिद्दी है
اس کی ایک نہیں سنے گا، اس لیے کافی دیر کی مزاحمت کے بعد آخرکار ہار مانتے ہوئے اس نے ہتھیار ڈال دیے تھے۔ زرین نے اپنے ہاتھوں سے اسے کھانا کھلانا چاہا تھا، جس پر دل نے پہلے 2 نوالوں میں اس کی انگلی پر اپنے دانت گاڑے تھے۔ تم تو میری سوچ سے بھی زیادہ جنگلی ہو۔ زرین پہلے اپنے بازو اور اپنی انگلیوں کا حال دیکھ کر اسے مزید چڑھاتے ہوئے بولا، پھر بہت جلدی پچھتاوا ہو رہا ہے مجھے دوبارہ اس گھر میں لانے کا فیصلہ کر کے۔ دل نے تنزیہ نظروں سے اس کی جانب دیکھا، نہیں، تمہاری یہ حرکتیں مجھے مزید قریب کر رہی ہیں۔ زرین نے ہاتھ بڑھا کر اس کے ہونٹوں کو لگانا چاہا جہاں چاول لگے گا۔ بس بہت کھا لیا میں نے، اب اور نہیں کھانا۔ دل نے اب کی بار بے چارگی سے زرین کی جانب دیکھا، جس پر آخرکار رحم کھاتے وہ مان گیا تھا اور دل اپنے روم کی جانب بڑھی تھی۔ زرین کو بھی اپنے پیچھے آتا دیکھ کر اس کا دل زور سے دھڑکا تھا، اسے خطرے کی بو آنے لگی تھی۔ زرین کے بدلتے انداز اسے خوف میں مبتلا کر رہے تھے، جب اچانک دل کو اپنی دعا قبول ہوتی محسوس ہوئی تھی۔ زرین کا فون بجا تھا، جس کی وجہ سے وہ دوسری جانب بڑھ گیا تھا۔ دل ذرا سی بھی دیر کیے بغیر روم میں داخل ہو کر اندر سے لاک کر گئی تھی۔ دوسرے کے دروازے کے ساتھ ٹیک لگا کر گہرے گہرے سانس لیتی وہ بستر کی جانب بڑھ گئی تھی۔ وہ آج بہت تھک گئی تھی، صرف آرام کرنا چاہتی تھی، مگر بہت سی باتیں اس کے ذہن میں گڑبڑ ہوتی اسے سکون نہیں لینے دے رہی تھی۔ کافی دیر گزر چکی تھی مگر نیند نہ آنے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ جب اسے دروازے پر کسی کی موجودگی کا احساس ہوا تو اس نے دروازہ لاک کیا۔ بیڈ سے اٹھنے ہی والی تھی کہ زرین نے کیز گھماتے ہوئے دروازہ کھول لیا۔ قدموں کی چاپ اسے اپنے قریب آتی محسوس ہونے لگی۔ زرین اس کے قریب آن کھڑا ہوا، جھک کر اس کی پیشانی سے بال سمیٹے اور اس نے اپنے لبوں کا لمس چھوڑا تھا۔ دل بہت مشکل سے سانس روکے پڑی رہی تھی۔ زرین شاہ اتنا مہربان کیوں ہوا تھا اس پر، جب وہ اس سے محبت بھی نہیں کرتا تھا؟ پھر کیا تھا یہ سب؟ زرین اس پر کمبل درست کرتا واش روم کی جانب بڑھ گیا۔ دل نے دروازہ بند کرنے کی آواز پر آنکھیں کھول کر اس کی جانب دیکھا اور منتشر ہوتی سانسوں کے ساتھ کتنی ہی دیر وہ اپنی جگہ سے ہل بھی نہیں پائی تھی۔ اس کے ساتھ یہ سب کیا ہو رہا تھا وہ سمجھنے سے قاصر تھی۔ کچھ لمحے کے بعد زرین کو باہر آتا دیکھ کر وہ واپس اسی پوزیشن میں لیٹ گئی۔ حقیقت میں دل کی سانسیں تو اس وقت رکی تھی جب زرین اس کے قریب بیڈ پر لیٹتے ہی ہاتھ بڑھا کر اس کے اپنے قریب کھینچ جاتا اور دل کے مزید سونے کا ناٹک کرنا مشکل ہو گیا تھا۔ مگر وہ جس سچویشن میں آپ تھی اس کی آنکھیں کھول کر زرین کا سامنا کرنا دو بار تھا۔ دل کا سر اپنے بازو پر ٹکاتے زرین نے اپنا گلابی پھولا ہوا گال چوم لیا تھا، جس پر دل کا سارا خون چہرے پر سمٹ آیا تھا۔ زرین کے سامنے اس کی چوری پکڑی گئی تھی۔ زرین کا زوردار کہکا برآمد ہوا۔ وہ پہلے ہی جانتا تھا کہ دل جاگ رہی تھی۔ یہ ساری حرکتیں اسے تنگ کرنے کے لیے ہی کر رہا تھا۔ تم آنکھیں کھول سکتی ہو، اس میں شرمندہ ہونے والی کوئی بات نہیں۔ زرین کی چوہی میں ڈوبی آواز دل نے خفیف سا ہو کر آنکھیں کھول دی تھی۔ وہ دونوں اس کے سینے پر جماتے اسے غصے سے دور دھکیلنا چاہا تھا، مگر اس چکر میں زرین نے اسے مزید قریب کر گیا تھا۔ یہ کیا کر رہے ہیں آپ کے نزدیک تو میری کوئی اہمیت ہی نہیں ہے۔ آپ کی ساری محبت تو آپ کی پہلی بیوی اور آپ کی بچپن کی دوست نتاشا کے لیے، تو پھر آپ یہ سب کیوں کر رہے ہیں؟ میں جانتی ہوں شوہر ہونے کی حیثیت سے وہ آپ کا مجھ پر حق ہے، مگر جب آپ اپنے ساتھ رکھنے چاہتے تو پھر یہ سب کیوں کر رہے ہیں؟ وہ اذیت سے دوچار اسے کہتی جا رہی تھی، اگر یہی بات ہے تو ٹھیک ہے، جو مرضی ہے کریں، میں آپ کو نہیں روکوں گی۔ آپ کو میری پوری زندگی جتنی بھی اذیت ملی ہے آپ اس کا حساب لینے کے لیے پورا حق رکھتے ہیں۔ دل اپنی مزاحمت ترک کرتی زرین کے آگے اپنی سوچ رکھ گئی تھی۔ زرین کتنے ہی لمحے سپاٹ نظروں سے اس کی جانب دیکھنے لگا تھا۔ اگر وہ اس وقت پہلے والا زرین ہوتا تو دل کے منہ سے اپنے بارے میں ایسے خیالات سننے کے بعد اسے سزا سنا چکا ہوتا، مگر اب ایسا نہیں تھا۔ دل جو کچھ بھی بول رہی تھی یہ سارا اس نے اپنے عملوں سے دل کے دماغ میں بھرا تھا، اور اب اپنی محبت سے اس نے یہ سب ختم کرنا تھا۔ میں اپنی پوری زندگی صرف ایک لڑکی سے ہی محبت کی ہے، جو کہ اس وقت میرے بے حد قریب بیوی کی حیثیت سے میری باہوں میں موجود ہے۔ یہی لڑکی حقیقت ہے زرین شاہ کی، نہ تم پہلے کچھ تھا اور نہ ہی آگے کچھ ہوگا۔ دل اویس ہمایوں، تم ہی میری محبت ہو، تمہیں بے پناہ چاہنے لگا ہوں، میں نہیں رہ سکتا اب تمہارے بغیر۔ زرین بول رہا تھا جب دل سکتے کے عالم سے دیکھے گئی تھی۔ یہ خواب تو کئی بار دیکھ چکی ہے، اسے یقین کرنا مشکل ہو رہا تھا۔ محبت کیسے کر سکتے ہیں؟ وہ چند ہی لمحوں کی خوش فہمی پر تلخی سے مسکرائی تھی۔ حیرت ہو رہی ہے مجھے زرین شاہ، جس کی ایک کال پر شہر کی خوبصورت ترین لڑکیاں ٹاپ ماڈلز تک اس کے قدموں میں ڈھیر ہو جائیں، آج مجھ جیسی ایک معمولی سی مڈل کلاس کی طلب کیسے ہوگی؟ میں سمجھ نہیں پا رہی۔ آپ یہ سب بول کیوں رہے ہیں؟ اور آپ تو مجھے زبردستی حاصل بھی کر سکتے تھے، پورا حق رکھتے ہیں مجھ پر۔ دل اتنے دنوں سے اپنے اندر اکٹھی کی تلخی اس پر انڈیلنے لگی۔ دل تم ہوش میں تو کیا بکواس کر رہی ہو؟ مجھے تم اتنا گھٹیا سمجھتی ہو؟ زرین کی گرفت دل کے گرد ٹیڑھی پڑ چکی تھی۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ وہ دل اسی سب کے بارے میں کو اتنا غلط اندازے میں لے گی۔ نہیں، آپ کو گھٹیا نہیں سمجھتی، لیکن اپنی اوقات کے بارے میں
اچھے سے جانتی ہوں زرین شاہ کی طلب ہو سکتی ہوں، محبت نہیں۔ اس کی آپ کی آنکھوں میں آج تک اپنے لیے جتنی نفرت دیکھی ہے، اس کے بعد محبت نامی فریب پر یقین کرنا ناممکن ہے میرے لیے۔ میرے دل میں تو آپ سے محبت کر کے پہلے ہی کسی قابل نہیں چھوڑا۔ آپ کی یہ چند لمحوں کی قربت مجھے بالکل ختم کر دے گی، مگر آپ کے سکون کی خاطر اس کے لیے بھی تیار ہوں۔ دل کی کس قدر اذیت کا شکار تھی زرین، اس کے بہتے ہوئے آنسو دے کر اندازہ لگا سکتا تھا۔ وہ پہلے ہی اس لڑکی کی اس قدر اس کی قدر توڑ چکا تھا کہ ایک پل کے لیے جوڑنا ناممکن تھا۔ زرین کو بس نہیں چاہ رہا تھا کہ وہ اپنے ساتھ کیا کر ڈالے۔ ایک معصوم ہستی بستی لڑکی کا دل توڑ کر بہت بڑا گناہ کیا تھا، جس کی سزا صرف اسے ملنی تھی۔ دل آویز کو بالکل نہیں، تمہارے وجود سے نہیں، تمہاری روح سے محبت کرنے لگا ہوں، جس کا میں نہیں تمہیں بہت جلدی یقین دلا کر رہوں گا۔ زرین دل کی آنکھوں میں جھانک کر اسے یقین دلانے لگا تھا اور اس کے قریب سے اٹھ گیا تھا۔ وہ دل کو اپنی محبت کا یقین دلا کر اسے اپنا بنانا چاہتا تھا، جس کے لیے ابھی کچھ وقت مزید درکار تھا۔ زرین کے روم سے نکلتے ہی دل پھوٹ پھوٹ کر رو دی تھی۔ بیگم صاحبہ، سر آپ کو جمخانے میں بلا رہے ہیں۔ زرین اس نے آرڈر پر اپنا سر پکڑ لیا تھا۔ 2 دن سے ابتہاج نے اسے گن چکر بنا کر رکھ دیا تھا۔ اپنا ہر کام اسی کے ہاتھوں سے کروا رہا تھا اور اس کے کپڑے پریس کرنے لے کر کھانا بنانے، یہاں تک کھانا کھلانے کی بھی ذمہ داری سلین کی تھی۔ سلین کو اس وقت کوس رہی تھی جب اس نے ابتہاج کے سامنے حامی بھری تھی۔